अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, इनसाइड बाय मौज़ूफ़ फ़ख़र में खुशामदीद। इस्तांबुल में होने वाले पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान मुज़ाकरात डेड लॉक का शिकार हो गए हैं। अफगानिस्तान की तरफ से पेश की जाने वाली तजावीज़ और मुतालबात को पाकिस्तान की तरफ से मुस्तरद कर दिया गया है, जबकि पाकिस्तान की तरफ से पेश किए जाने वाले मंसूबे पर अफगान रजीम की तरफ से तहफ़्फ़ुज़ात सामने आए हैं। अगरचे मुज़ाकरात की नाकामी का ऐलान नहीं किया गया और मज़ीद 2 रोज़ यानी इतवार और सोमवार तक मुज़ाकरात को जारी रखने और किसी काबिल अमल फार्मूले तक पहुंचने की कोशिश की जाएगी, लेकिन फिल वक्त इन मुज़ाकरात की कामयाबी के इम्कानात कम नज़र आ रहे हैं। अगरचे मुज़ाकरात के दौरान पाकिस्तान की तरफ से जमहूरी तुर्किया, जो कि इन मुज़ाकरात के अंदर मेज़बान और सालिस दोनों के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहा है, को एक काबिल अमल मैकेनिज़्म तैयार करने की दरख्वास्त की गई है और इस बात की इस्तदा भी की गई है कि एक ऐसा काबिल अमल फार्मूला तैयार किया जाए जो पाकिस्तान और अफगानिस्तान दोनों के लिए काबिल अमल हो। लेकिन देखना यह है कि तुर्की की तरफ से पेश किए जाने वाले मैकेनिज्म को अफगान रजीम कबूल करेगी या नहीं, और यही इस वक्त का एक अहम तरीन सवाल है। सवाल ये भी है कि पाकिस्तान की तरफ से पेश किए जाने वाले अमन मंसूबे के अंदर अहम नकात कौन से हैं और अफगानिस्तान को इन नकात के ऊपर एतराज़ात क्या हैं। अफगानिस्तान की तरफ से कौन सी तजावीज़ पेश की गई हैं और ख़ास तौर पर पाक अफगान सरहद, जिसको अफगानिस्तान ड्यूरेंट लाइन से ताबीर करते हुए एक फर्जी लकीर करार देता है, उस पर अफगानिस्तान का मौक़िफ़ क्या है और वो पाकिस्तान से इस हवाले से कौन सी फेवर हासिल करना चाहते हैं। अफगान तालिबान के लिए टीटीपी से जान छुड़ाना मुश्किल क्यों है और वो ये जो टीटीपी है यानी फितना अल ख़ारिज, उसके खिलाफ कार्रवाई करने से गुरेज़ां क्यों है। इस सूरत हाल पर बात करते हैं और इन तमाम सवालात के जवाबात तलाश करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि यही इस वक्त का मेरे नज़दीक सबसे इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है जो कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान एक नई जंग या तवीलुल मुद्दत अमन का सबब बन सकता है। और इस हवाले से अफगानिस्तान की तरफ से मुस्बत रद्द अमल ही इस बात का तयन करेगा कि अमन कायम हो जाएगा। लेकिन इस सारे अमल के अंदर जो सवालात हैं वो अपनी जगह पर ना सिर्फ मौजूद हैं, बल्कि उन सवालात का हल तलाश करना मेरे नज़दीक ज़रूरी है। पाकिस्तान की तरफ से इस मुज़ाकरात की सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि पाकिस्तान की अस्करी लीडरशिप इन मुज़ाकरात को लीड कर रही है। इसका 2 मतलब लिए जा सकते हैं। एक तो ये कि चूंकि पाकिस्तानी फौज इस वक्त फ्रंट के ऊपर आकर फितना अल ख़वारिज का मुकाबला कर रही है और पाकिस्तानी फौज ही अफगानिस्तान के अंदर डीप स्ट्राइक्स करते हुए टीटीपी के हाइड आउट्स को निशाना बना रही है, लिहाजा वो ये समझते हैं कि इस मसले का उनसे ज़्यादा ना तो किसी को कोई इदराक है और ना ही उनसे ज़्यादा कुर्बानियाँ किसी और ने दी हैं। लिहाजा अफगानिस्तान के पर्सपेक्टिव के अंदर जो भी फैसला किया जाएगा वो पाकिस्तान की फौज करेगी। इसका दूसरा एस्पेक्ट इस बात से भी ताबीर किया जा सकता है कि पाकिस्तान के खारजी फ्रंट पर इस वक्त पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का मुकम्मल तौर पर कंट्रोल हो चुका है, और चाहे चाइना का मामला हो, अफगानिस्तान का मामला हो, इंडिया के साथ जंग या अमन का ताल्लुक हो या अमेरिका के साथ ताल्लुकात हो, हर एक फ्रंट के ऊपर आपको पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान के आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ही लीड करते हुए नजर आ रहे हैं। और यही इन सारे मुज़ाकरात का सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है कि वही फार्मूला काबिल कबूल होगा या वही फार्मूला काबिल अमल होगा जिसको पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट तैयार करेगी, पेश करेगी या उसको मंजूर करेगी। और यही वजह है कि पाकिस्तान की तरफ से ये जो अफगानिस्तान को अमन मुज़ाकरात के लिए या अमन मुआहदे के लिए चंद तजावीज़ पेश करते हुए दहशत गर्दी की रोकथाम के लिए एक मुफस्सल प्लान दिया गया। इस मुफस्सल प्लान के अंदर बुनियादी तौर पर मेरी इतलात के मुताबिक 2 चीज़ों पर फोकस किया गया है। उसमें पहला अमल है कि सरहद पर दहशत गर्दी की नकलो हरकत को रोकने के लिए मुश्तरका निगरानी के तरीक़ाकार का क़याम, और दूसरा एस्पेक्ट है
حساس سرحدی راستوں پر کنٹرول اور اطلاعاتی تبادلے کا میکانزم، تجارتی راہداریوں کی حفاظت اور بندش کی صورت میں تیزی سے اثر نو بحالی کے اقدامات۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ پلان کا مقصد عملی اقدامات کے ذریعے تشدد کو کم کرنا اور طویل المدتی سیاسی مفاہمت کا راستہ ہموار کرنا ہے۔ اب اگر آپ غور کریں تو یہ جو دو بیسک کمپوننٹس ہیں پاکستان کی طرف سے پیش کیے جانے والے انسداد دہشت گردی کے مفصل پلان کو، اس میں بنیادی جو ایسپیکٹ ہے وہ ہے سرحدی نگرانی کا ایک مشترکہ میکانزم۔ پاکستان اور افغانستان کے درمیان تقریباً 2600 کلومیٹر طویل سرحد موجود ہے، اور اتنی طویل سرحد کو ایک جانب سے پاکستان کی ایک منظم فوج اس کو لک آفٹر کر رہی ہے، دوسری جانب ایک ایسی رجیم ہے جس کے پاس ایک تربیت یافتہ یا ملٹری ذہن رکھنے والی فوج کی موجودگی ہی نہیں ہے۔ ایسی صورتحال میں مشترکہ میکانزم کی تیاری اور خاص طور پر افرادی قوت، اور وہ بھی تربیت یافتہ افرادی قوت، اور ایسی افرادی قوت جو کہ ٹی ٹی پی کے ساتھ نظریاتی ہم آہنگی نہ رکھتی ہو، اس کی عدم موجودگی کی وجہ سے یہ جو مشترکہ سرحدی میکانزم ہے، اس کی تشکیل واقعتاً ایک بہت بڑا چیلنج ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ پہلو بھی مد نظر رکھنا چاہیے کہ 2600 کلومیٹر طویل سرحد جو کہ محض ایک سیدھی لائن نہیں ہے، بلکہ یہ ایک پہاڑی سلسلہ ہے، اور پہاڑی سلسلہ ہونے کی وجہ سے ہر ایک پہاڑی کی چوٹی کے اوپر سرحدی چوکی قائم کرنا قطعی طور پر ممکن نہیں ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ کئی چور راستے، غاریں اور درے بھی موجود ہیں جن کی موجودگی کے اندر دہشت گردوں کی آمد و رفت کو روکنا بہت ہی زیادہ مشکل عمل ہے۔ لیکن اس کے باوجود پاکستان کی طرف سے سرحدی میکانزم کو ڈیولپ کرنے کی خواہش کا اظہار اس بات کی طرف عکاسی کرتا ہے کہ پاکستان پائیدار امن کے لیے افغانستان کے ساتھ مل کر اور ان لیکیجز کو مد نظر رکھتے ہوئے آگے بڑھنے کو تیار ہے۔ اور اس کا دوسرا امپورٹنٹ ایسپیکٹ ہے انٹیلیجنس شیئرنگ۔ اور انٹیلیجنس شیئرنگ سے مطلب یہ نہیں ہے کہ افغانستان کی طرف سے فون کال آ جائے پاکستان کے ڈی جی ایم او کو یا پاکستان کے وزیر دفاع یا وزیر خارجہ کو کہ جناب ہمیں اطلاع ملی ہے کہ ایک تشکیل آ رہی ہے، اور اس تشکیل کو اب ہمارے پاس یہ اطلاع آتے ہوئے بھی 4 دن گزر چکے اور ہمیں نہیں پتا کہ یہ تشکیل اب بارڈر کراس کر گئی ہے یا نہیں کر گئی۔ یہ انٹیلیجنس شیئرنگ نہیں، بلکہ انٹیلیجنس شیئرنگ میں سے مراد پاکستان کی طرف سے یہ لی جا رہی ہے کہ پاکستان کی طرف سے جن مقامات پر جن ہائی ویلیو ٹارگٹس کی موجودگی کی انفارمیشن افغانستان کے ساتھ شیئر کی جائے، وہاں پر فوری تیز رفتار کارروائی کرتے ہوئے ان تمام عناصر کو کیفر کردار تک پہنچانا۔ اور اس کے لیے افغانستان کی جو موجودہ رجیم ہے اور اس میں شامل جو بھی ان کے پاس جنگجو موجود ہیں، ان کو فوری طور پر حرکت میں لانا ہے، اور یہی پاکستان کی طرف سے سب سے امپورٹنٹ ایسپیکٹ ہے اس سارے پیس پروسیس کا۔ اس کے ساتھ ساتھ افغانستان کی طرف سے جو پیشکش سامنے آئی ہے اس میں افغان طالبان کی طرف سے کالعدم ٹی ٹی پی کو ایک نئی جگہ پر جو کہ وسطی افغانستان ممکنہ طور پر ان کی طرف سے تجویز سامنے آئی ہے کہ پاکستانی سرحد کے قریب جو بھی افغان طالبان یا پاکستان کی طرف سے فتنہ الخوارج موجود ہیں، ان کو پاکستانی سرحد سے ہٹا کر ان کو وہاں سے ان کے گھروں کو یا ان کے مراکز کو مس مار کر کے انہیں وسطی افغانستان کے اندر ان کی آباد کاری کی جائے گی۔ یہ ان کی طرف سے تجویز ہے، لیکن اس تجویز پر پاکستان کا یہ موقف کہ کس طریقے سے افغان طالبان اس بات کی گارنٹی دیں گے کہ یہ وسطی افغانستان سے دوبارہ سفر کرتے ہوئے پاکستانی سرحد کے قریب نہیں آ جائیں گے یا پاکستانی سرحد کو عبور کرتے ہوئے پاکستان کے علاقے میں نہیں آ جائیں گے، ان کو اس ایریے تک محدود رکھنے کی کیا گارنٹی دی جا سکتی ہے؟ اور افغان طالبان کی طرف سے اس بات کی کوئی گارنٹی نہ ملنے پر ہی یہ تجویز کو
जो है वो मुस्तरद किया गया। इसके साथ साथ अफगान की जो रजीम है उसकी तरफ से इन लोगों की मुंतकली के लिए और उनकी नई आबादकारी के लिए कुछ फंड्स की फराहमी का मुतालबा भी किया गया था, लेकिन किसी भी यकीन दहानी की अदम मौजूदगी में ये वाले मुतालबे को भी मुस्तरद कर दिया गया। और इसके साथ साथ पाकिस्तान की तरफ से वाज़ेह तौर पर यह बात कही गई है अफगान रजीम से कि कालादम टीटीपी के खिलाफ फैसला कुन कार्रवाई की जानी चाहिए, यानी इस बुराई का जड़ से खात्मा आपके अपने हाथों से ही किया जाएगा। और पाकिस्तान की तरफ से यह मुतालबा यकीनी तौर पर उनके लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है, क्योंकि उनके लिए इस मुतालबे पर अमल दरामद करना मुझे काफ़ी हद तक मुश्किल नज़र आता है। और इस सूरत हाल में ये सवाल अपनी जगह पर बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है कि अफ़गान तालिबान टीटीपी के ख़िलाफ़ कार्रवाई करेंगे या वो माजी की तरह टीटीपी के खिलाफ कार्रवाई से गुरेज करेंगे। इस हवाले से मुख्तलिफ जो रहनुमा या मुख्तलिफ तज्जिया निगार हैं उनका ये मानना है कि अफ़गान तालिबान टीटीपी से लाताल्लुक़ नहीं हो सकते। अफ़गान अमूर पर गहरी नज़र रखने वाले सीनियर सहाफ़ी और तज्जिया निगार ताहिर खान साहब का एक इंटरव्यू है जो कि वेबसाइट है वी न्यूज़, उसके ऊपर मौजूद है। और उसमें उनका ये कहना है कि ऐसा नहीं हो सकता कि अफ़गान तालिबान और तहरीक तालिबान पाकिस्तान से लाताल्लुक़ हो जाएं, क्योंकि दोनों के दरमियान माजी में गहरा ताल्लुक़ और वास्ता रहा है। और उनका ये कहना कि जब 2001 में अमेरिका ने अफ़गानिस्तान पर हमला किया था तो ये तमाम लोग भागकर पाकिस्तान ही आए थे और उस वक़्त बॉर्डर पर बाड़ नहीं लगी थी, सरहदें खुली थी, लिहाजा आसानी से आया और जाया जा सकता था। जब अफ़गान तालिबान आए तो यहाँ के लोगों ने उन्हें पनाह भी दी और उनकी मेहमान नवाजी भी की गई। लेकिन अब सूरत हाल मुख्तलिफ है, चूँकि पाकिस्तानी जो ये टीटीपी के लोग हैं उन्होंने अफ़गान तालिबान के साथ मिलकर अमेरिका के ख़िलाफ़ लड़ाई लड़ी है। और नज़रियाती तौर पर ये जो दोनों फ्रैक्शंस है, टीटीपी भी हो या अफ़गान तालिबान हो, इनके मौक़िफ़ के अंदर यकसानियत पाई जाती है। लिहाजा अफ़गान तालिबान के लिए टीटीपी से कता ताल्लुक़ करना कतई तौर पर मुश्किल है, लेकिन उनको पाकिस्तान में दहशत गर्दी करने से रोका जा सकता है। और इसके लिए अफ़गान तालिबान रजीम को अपनी ज़िम्मेदारियाँ पूरी करना होंगी। इसी तरीके से अफ़गान अमूर के माहिर फ़खर काकाखेल का ये कहना है कि अफ़गान तालिबान के लिए टीटीपी, ईस्ट तुर्किस्तान मूवमेंट, जमात इंसारुल्लाह, जैशुल अदर और अल कायदा के लोगों से पीछा छुड़ाना करीबन नामुमकिन है, क्योंकि ये तंजीमें तहरीक तालिबान पाकिस्तान से मुतासर और अपने टारगेट इलाकों में तालिबान तर्ज का इस्लामी निज़ाम नाफिज करना चाहती हैं। ये लोग अफ़गान तालिबान से कहते हैं कि हमने आप लोगों के लिए कुर्बानियाँ दी हैं और आप लोगों के साथ मिलकर लड़े हैं। अब आपको हमसे मिलकर अगला जो एजेंडा है यानी पाकिस्तान में शरीयत के निफाज का, उसके लिए लड़ना चाहिए। फ़खर काकाखेल का कहना है कि दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ ऑपरेशन में पाकिस्तान के सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट के अंदर इस हवाले से मुकम्मल वाज़ेह पोजीशन है, लेकिन असल मसला सियासी ओनरशिप का है और सियासी ओनरशिप इस वक्त शायद अवेलेबल नहीं है। और उसकी बुनियादी वजह खैबर पख्तूनख्वा की मौजूदा हुकूमत है। अब इस सूरत हाल में जिस तरीके से मैंने आपके सामने मारूफ अफ़गान अमूर के माहिरीन और जर्नलिस्ट जो कि अफ़गान सूरत हाल पर नज़र रखते हैं उनकी राय पेश की है, तो इस वजह से अफ़गान तालिबान के लिए कार्रवाई करना ये जो टीटीपी है इसके खिलाफ मुश्किल नज़र आता है, क्योंकि ये बात कही जा सकती है कि ये दोबारा किसी और नाम से सरगर्म हो सकते हैं या किसी और ग्रुप में शामिल होकर मौजूदा अफ़गान रजीम के लिए चैलेंज बन सकते हैं और चैलेंज बनते हुए ये अफ़गान रजीम का तख्ता उलटने की कोशिश भी कर सकते हैं। और यही अमल अफ़गान तालिबान को
ٹی ٹی پی کے خلاف کارروائی سے روکتا ہے۔ اور میرے نزدیک یہ سچویشن یا اس طرح کی جو ان کا موقف ہے اس میں وزن محسوس ہوتا ہے، کیونکہ اس وقت ان کا بھی یہ ماننا ہے کہ جناب ہمیں یہ جو اقتدار ہے اس کی ضرورت ہے، اور اقتدار کو لے کر ہی ہم آگے بڑھ سکتے ہیں، اور یہیں سے جو اختلافات ہیں وہ موجود رہتے ہیں۔ اب اس سارے عمل کے اندر ترکیہ، پاکستان اور افغانستان دونوں کے لیے ایک قابل قبول ثالث موجود ہے، اور قطر بھی افغان طالبان کے اوپر ایک انفلوئنس رکھتا ہے۔ پاکستان کے لیے ترکیہ ایک ایسا شراکت دار ہے جو پاکستان کے مطابق ایسا نظام تشکیل دینے کی صلاحیت رکھتا ہے جس پر دونوں ممالک انحصار کر سکیں۔ اس طرح امن عمل کو عارضی سفارتکاری سے ایک ادارہ جاتی امن سازی کی سمت میں منتقل کیا جا سکتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان کی طرف سے جمہوری ترکیہ کو یہ گزارش کی گئی ہے کہ آپ نے ہم دونوں کی یعنی پاکستان کا موقف بھی سن لیا ہے، افغانستان کا موقف بھی سن لیا ہے، اب آپ ایک ایسا میکینزم تیار کر کے سامنے لے کے آئیں جو کہ ہم دونوں کے لیے قابل قبول ہو، اور اس میں دونوں کے لیے ایک ون ون سچویشن موجود ہو۔ اب ترکیہ یہ میکینزم تیار کرے گا، اور وہ کس حد تک پاکستان اور افغانستان دونوں کے لیے قابل قبول ہوگا، یہ ایک اہم سوال ہے، اور شاید یہی وجہ ہے کہ انٹرنیشنل کرائسس گروپ افغانستان کے ماہر ابراہیم باحث نے اس ملاقات کو انتہائی ضروری قرار دیتے ہوئے اے ایف پی سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ نگرانی کے میکینزم میں مسلح گروہوں سے متعلق انٹیلیجنس تبادلے کا عمل شامل ہو سکتا ہے۔ ابراہیم باحث کا کہنا تھا کہ مثال کے طور پر پاکستان کو ان مقامات کے کوارڈینیٹس فراہم دے گا طالبان کو جہاں اسے شبہ ہو کہ ٹی ٹی پی کے جنگجو یا کمانڈر موجود ہیں، اور حملہ کرنے کی بجائے افغانستان سے کہا جائے گا کہ وہ ان کے خلاف مؤثر کارروائی کرے۔ لیکن اس کے باوجود میرے نزدیک یہ واضح نہیں ہے کہ انٹیلیجنس شیئرنگ کے بعد بھی یہ جو مسئلہ ہے وہ حل ہوگا۔ زیادہ پر امید اس وجہ سے نہیں ہونا چاہیے کہ اگر پاکستان کو یہ بات کہہ بھی دی جائے کہ جناب ہم نے کارروائی کی ہے، تو اس کے ثبوت یا اس کی ویریفیکیشن کا نظام کس طریقے سے وضع کیا جائے گا، یہ ایک امپورٹنٹ سوال ہے۔ اب اس سارے عمل میں امن کے قیام کے لیے اگر کسی فریق کو لچک دکھانا ہے تو وہ افغانستان ہے، کیونکہ افغانستان نے دوحہ کے اندر ہی انٹرنیشنل کمیونٹی سے یہ کمٹمنٹ کی تھی کہ وہ پاکستان سمیت دنیا کے کسی بھی ملک کے اندر دہشت گردی کو ایکسپورٹ نہیں کریں گے، اور نہ ہی اپنی سرزمین کو کسی بھی ملک کے خلاف استعمال ہونے دیں گے۔ اب مسلسل ان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے، لہٰذا ان کے اوپر یہ دباؤ تو اب ڈیفینیٹلی موجود ہے، پاکستان کی طرف سے بھی، ترکیہ کی طرف سے بھی، قطر کی طرف سے بھی، ایران کی طرف سے بھی، اور چائنا کی طرف سے بھی، کہ جناب آپ کو اب اپنی کمٹمنٹس پر عمل درآمد کرنا ہے، اور وہ اس کمٹمنٹس پر کس طرح عمل درآمد کریں گے، یہ ایک امپورٹنٹ سوال ہے۔ اور شاید یہی وجہ ہے کہ ان مذاکرات کو جو ہے نا کامیابی سے ہمکنار ہونے سے روکنے کے لیے انہی مذاکراتی عمل کے دوران ڈیورنڈ لائن کے ایشو کو اٹھایا گیا ہے، اور کہا گیا ہے کہ ڈیورنڈ لائن کے ایشو کو، جس کو پاکستان یہ کہتا ہے کہ یہ ایک سیٹلڈ ایشو ہے، اور جو برطانوی دور حکومت تھا وہاں پر افغانستان اور تاج برطانیہ کے درمیان معاہدہ ہو چکا ہے، اور اس معاہدے کے تحت ڈیورنڈ لائن کو ایک انٹرنیشنل سرحد کی حیثیت حاصل ہو چکی ہے، اور ڈیورنڈ لائن کو سرحد تسلیم کرتے ہوئے کئی دہائیوں تک یہ ایشو نہیں اٹھایا گیا تھا، 17ویں صدی سے لے کر آنورڈ، تو اب اس ایشو کو اٹھانا مردے گھوڑے میں جان ڈالنے کے مترادف ہے۔ افغان گورنمنٹ کی یا رجیم کی طرف سے یہ مطالبہ کیا گیا ہے کہ جناب یہ جو ڈیورنڈ لائن ہے، جس کو ان کے بقول وہ فرضی لکیر مانتے ہیں،
उस हवाले से पाकिस्तान इस बात का इजहार करे कि ड्यूरेंट लाइन के मुस्तकबिल का तयन के लिए पाकिस्तान और अफगानिस्तान मुज़ाकरात करेंगे, बातचीत करेंगे और उस बातचीत के बाद ही ये जो बैनुल अक़वामी सरहद है इसका तयन किया जाएगा। पाकिस्तान के लिए ये मौक़िफ़ कतई तौर पर नाकाबिले कबूल है, क्योंकि अगर पाकिस्तान ड्यूरेंट लाइन को एक लाइन या इंटरनेशनल बॉर्डर तस्लीम करने से पीछे हटता है तो फिर ये मौक़िफ़ कि जनाब हमारी पेनिट्रेशन पेशावर या अटक पुल तक है, अफ़गानिस्तान उस मौक़िफ़ पर आ जाएगा और फिर वो मज़ीद इलाकों को अपने अंदर शामिल करने का मुतालबा करेगा, जो कि पाकिस्तान के लिए काबिल कबूल नहीं होगा। और एक नॉन इशू को इशू बनाना मेरे नज़दीक ये एक दुरुस्त अमल नहीं है। और शायद यही वजह है कि ड्यूरेंट लाइन के इशू पर अफ़गान ये जो वक्त था उसकी तरफ से उठाए गए नकात के ऊपर पाकिस्तान ने बात करने या उनका मौक़िफ़ सुनने से भी कतई तौर पर इनकार कर दिया और कहा कि जनाब ये एक सेटल्ड इशू है और ये इस वक्त हमारे और आपके दरमियान मौज़ूए बहस ही नहीं है। पाकिस्तान ये समझता है कि ये इंटरनेशनल बॉर्डर है और ये इंटरनेशनल बॉर्डर ही रहेगा। अब देखना ये है कि ये जो अगले 2 दिन किसी नए फार्मूले पर इत्तफाक़े राय कायम करने की कोशिश की जा रही है, क्या वो इत्तफाक़े राय होगा? और अगर ये इत्तफाक़े राय होगा तो फिर उसके लिए इस मर्तबा लचक पाकिस्तान ने नहीं अफ़गानिस्तान ने दिखानी है और देखना यह है कि अफ़गानिस्तान किस हद तक लचक का मुज़ाहरा करेगा। अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपको बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। क्या आप एक बिजनेस ओनर हैं और चाहते हैं कि आपका ब्रांड ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे? हमारे पास है आपके लिए एक बेहतरीन मौका। हमारे YouTube चैनल पर रोजाना हजारों लोग वीडियोस देखते हैं। ये वही लोग हैं जो बाखबर, बाशऊर और फैसला करने वाले हैं। अब आप अपने बिजनेस को बराह रास्त हमारे YouTube चैनल पर प्रमोट कर सकते हैं। प्रोडक्ट प्लेसमेंट और स्पॉन्सर्ड सेगमेंट्स के जरिए आप अपने ब्रांड को लाखों पोटेंशियल कस्टमर्स तक पहुंचा सकते हैं। तो देर किस बात की, आज ही अपने बिजनेस को नए लेवल पर ले जाएं। For more information, call us 9233 8122 280.